अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं कामुकी से। सिकंदर गराया की रिपोर्ट के मुताबिक कामुकी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली PP 57 टिकट होल्डर चौधरी एहसानुल्लाह विर्क, रहनुमा PTI सिकंदर गराया और रहनुमा PTI अमजद अंसारी ने अपने मुश्तरका बयान में कहा कि इम्पोर्टेड हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। असम्बली से मर्द और औरत की शादी का बिल पास करवा कर जालिम हुक्मरानों ने अल्लाह के अज़ाब को दावत दी। ये हुक्मरान यहूदियों के एजेंडे पर काम कर रहे हैं। हफ्ते के दिन से इमरान खान की तहरीक एक नए मरहले में दाखिल हो रही है जो हुकूमत को घर भेजकर चैन से बैठेगी। डेरा गाजी खान से मजहर चांडिया की रिपोर्ट के मुताबिक डकैती में मुलव्वस अफराद को ट्रेस करने के बाद गिरफ्तारियां अमल में लाई गई और कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई। डेरा गाजी खान में सदर सर्कल DSP एजाज हुसैन बुखारी ने अपने इलाके में आए रोज डकैतियों के सिलसिले को रोकने में काफी हद तक कामयाबी हासिल कर ली। डकैतों की फायरिंग से जख्मी होने वाले और छीनी गई मोटरसाइकिल रकम रिकवर कर लिए गए, जिनमें 10 लाख रुपए नकदी और 8 अदद मोटरसाइकिल बरामद हुए। असला स्मगलिंग में मुलव्वस गैंग्स के खिलाफ कार्रवाई करते हुए अल्ताफी डड्डा गैंग और तनवीर नथवानी गैंग से 3 अदद कलाशनकोफ और 6 अदद पिस्टल बरामद कर लिए। सैकड़ों की तादाद में गोलियां और मैगजीन भी बरामद कर ली। DSP सदर सर्कल एजाज हुसैन बुखारी का कहना था कि हमने क्रिमिनल अफराद का घेरा तंग कर रखा है, जिसे इलाके को अमन अमान का गहवारा बनाया जाएगा। क्रिमिनल अफराद की सहूलतकारों के साथ भी आहनी हाथों से निपटा जाएगा। सर्कल के थाना जात में तैनात अफसरान की मेहनत को सराहते हुए मजीद कहा कि हम अपने मुलाजमीन की तगोदूद पर मुकम्मल भरोसा करते हैं, जिन्होंने अपनी मेहनत और ईमानदारी से काम किया। थाना कोट मुबारक के SHO शाहिद खान, थाना शाह सदर दीन के SHO अंसर अब्बास, थाना काला के SHO अजीज, थाना कोट मुबारक के SHO शाहिद खान, थाना शाह सदर दीन के SHO अंसर अब्बास, थाना काला के SHO उजैर शहाब ने जान की परवाह के बगैर गैंग्स को रिकवर करने में पूरी मेहनत से काम लिया और आइंदा भी ऐसे जराइम पेशा अफराद के साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी, जो कि मुआशरे में बद अमनी और राहसनी के मर्तकब होकर अवाम में खौफ हरास फैलाते हैं। रुख करते हैं रानीपुर का वहाँ पर अवामी शिकायत और एहतजाज के बाद DC खैरपुर शर्जील नूर सेठारजा के करीब मेन ड्रेंच डिपार्चा के पंप स्टेशन का मुआयना करने पहुंचे, जहाँ डॉक्टर माजिद चीमा, शाहिद रसूल चीमा और दीगर सियासी समाजी रहनुमाओं ने उन्हें कहा कि यह वाहिद नाला है जिसके जरिए जिले के 3 तहसीलों का पानी निकाला जा सकता है और अब बारिश का पानी रोहड़ी कैनाल में निकाला जा रहा है, लेकिन बदकिस्मती से तवज्जो न होने की वजह से उसका एक ट्रांसफार्मर जल गया और 8 से 3 मोटरें जल रही हैं। बिजली की सप्लाई भी ठीक नहीं, जनरेटर के लिए तेल ना होने की वजह से पंप 24 घंटे नहीं चल रहा। इलाके के देहातों और ज़मीनों से बारिश के पानी की निकासी में रुकावटें हैं। इस मौके पर DC शर्जील अहमद ने कहा कि पंप स्टेशन को 24 घंटे चलाने के लिए 24 घंटे में नया ट्रांसफार्मर लगा दिया जाएगा। इसके अलावा कल तक 6 मजीद जेट नस्ब कर दिए जाएंगे ताकि पानी की निकासी में जल्द मदद मिल सके। और सेप्को चीफ को बताया कि बिजली की फ्राहमी में भी 23 घंटे जारी रहेगी, ज़रूरी इक़दाम किए जाएंगे। मोहम्मद जमन सोलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक रानीपुर के नवाही गांव लाल बख्श सोलंगी के रहायशी मारावड़ी बरादरी के बारिश मुतासरीन को इमदाद न मिलने के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। खदन फकीर के सरबराही में एहतजाज करते हुए उनका कहना है कि मुसलसल बारिश और नालों के पानी से हमारे घर मुकम्मल तौर पर तबाह हुए। हमारे घरों के चारों तरफ 5 फुट पानी खड़ा है, जिसकी वजह से हम कशमकश की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। अभी तक हमें अपने मुंतखब नुमाइंदे MPAs और MNA में कोई भी हमारे पास नहीं आया और ना ही कोई मदद की गई। बसूरत दिगर एहतजाज का दायरा कार वसी किया जाएगा अगर हमारी इमदाद ना की गई। रुख करते हैं नारंग मंडी का। मोहम्मद नसीर मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर मुरीद के राना जफरुल्लाह का नारंग मंडी की मार्केट, बाजारों और शहर भर का दौरा करने के बाद यंग जर्नलिस्ट प्रेस क्लब नारंग मंडी के सदर मलिक फैसल से खुसूसी गुफ्तगू। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि बाजारों और मार्केटों में तजावजात और नाजायज मुनाफाखोरों को भारी जुर्माने भी किए जाएं। असिस्टेंट कमिश्नर ने CEO टाउन कमेटी को शहर, बाजारों और मार्केटों में सफाई के इंतजाम बेहतर बनाने की हिदायत भी कर दी। असिस्टेंट कमिश्नर ने मिनी पेट्रोल पंप्स के खिलाफ कार्रवाई करते हुए भारी जुर्माने आयद किए। और इधर दावत इस्लामी के शोबा FGRF के तहत सैलाब ज़दगान की मदद के लिए पाकपतन शरीफ से कारवां सामान से भरा ट्रक लेकर डेरा इस्माइल खान पहुंच गया। सैलाब मुतासरीन के दरमियान राशन, बिस्तर, मिनरल वाटर, कपड़े और खेमे तकसीम किए। इस मौके पर निगरान दावत इस्लामी पाकपतन हाफिज अमीन अतारी, FGRF के निगरान मोहम्मद ज़ेशान अतारी, पाकपतन की कारोबारी शख्सियत हाजी अशरफ और मुकामी आलम दीन उस्ताद उलमा फ़तह अल्लाह ज़फ़री, मोहम्मद इमरान अतारी, मोहम्मद ताहिर अतारी भी मौजूद थे। इमदादी कारवां ने सामान तकसीम किया और मुतासरीन से दुआएं ली। मुतासरीन का कहना था कि हम दावत इस्लामी के इंतहाई मशकूर हैं, जिन्होंने इस मुश्किल वक्त में हमें अकेला नहीं छोड़ा।
دعوت اسلامی نے ہماری بے لوث مدد کی، اللہ پاک دعوت اسلامی کے امیر مولانا الیاس قادری کو لمبی عمر عطا فرمائے، آمین۔ رخ کرتے ہیں راجن پور کا۔ بیورو چیف شوکت لاشاری کی رپورٹ کے مطابق سٹی تھانہ فاضل پور کے انچارج مہار ذوالفقار نے مشتاق احمد ایس ایچ او تھانہ راجن پور کے کہنے پر جھوٹی ایف آئی آر درج کروا دی۔ اس میں واضح طور پر آڈیو کال میں سنا جا سکتا ہے ایس ایچ او تھانہ سٹی فاضل پور شوکت لاشاری کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہ میں نے ایف آئی آر اس لیے کی ہے کیونکہ ایس ایچ او مشتاق احمد کا بیٹا عامر کھوکھر خودکشی کرنے والا تھا، اب ایف آئی آر ہو گئی ہے، وہ بچ گیا، آپ بھی صلح کر لو، ایس ایچ او اور مشتاق کھوکھر سے آپ کا بیٹا بھی بچ جائے گا۔ اگر ایس ایچ او مشتاق احمد کا بیٹا خودکشی کرنے والا تھا تو عامر کھوکھر پر ایف آئی آر درج کرتا۔ میری آر پی او ڈی جی خان اور ڈی پی او راجن پور سے اپیل ہے کہ فوری نوٹس لے کر انصاف کے تقاضوں کو پورا کیا جائے۔ مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سر جی معذرت نال میں ایک چیز پوچھنی تسا کنے جی ہاں اتنا بڑا پرچہ جو بنیا لاتے سارے ہوتے ٹھیک ہے اسا تا پولیس والے دی ایک ہیلپ کریں دے رہ گیوں ٹھیک تو ہے ہن تو کو گرفتاریاں کر رہی ہوں چلان کر چھوڑے سے تے کو چوتھی دفعہ سمجھنا پیا معاملے جی کو جی کٹاوا پر میرے پتر ہوا کہ میرا پتر خودکشی کرنا پڑے اچھا ایف آئی آر تھی گئی پتر نہ بچ گئے تو ہن صلح کا کہ تیرا پتری بچ ویسی نہ وہ میں یہ آتا پہ اچھا میرے کو ایک گال دسو میں صرف ایک جسٹ فرینڈ مقصد دوستانہ طور تے گال پہ کرنا ٹھیک ہے کوئی لیگل طریقہ تا دسو ہی کو موقع مندا صلح تھی ویسی جلے پر بیان حل دے دے سی اچھا پرچہ خارے تھی ویسی اصولہ تا کتے تا میں دیکھڑوں جناب انیا کہ یار انہیں کہنے ہر چیز ہے پی موٹر سائیکل ہے پی ہر چیز ہے پی ٹھیک ہے لیکن وہ ساری گال نہیں سنتے اسا اس والا کہ دے ونجو کال کہنا گیا ہوئے نا کال گئے کل آسے دا سر ٹائم ہا کل دا ٹائم ہا سر کیا اسا آکھیا انہیں بلا یقین کرو اسا کنے ہوں پتہ کیا گال کی تھی وہاں کہ میں کو ایف آئی آر کٹان دیو ایف آئی آر چھوٹی یہی تھی گال واسطے ہے آکھے سی یہی جی واسطے جی آکھے سی وہاں کے میرا میں کل ہاں گھر باقی سارے میرے مخالف ہیں اچھا پتہ ہی ٹھیک میں ہے ہونے ایف آئی آر تھی میں کو دورہ تھی تھا میں تھا دیکھنا چاہے ایف آئی آر سارے ہوتے کٹی گئی ہے اولاد کو سمجھاؤ تساں اولادیں کو سمجھاؤ موٹر سائیکل چھیک گئے جرا تساں میں کون دیتے ہوئے ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق فتوحات چائنیز ایمبیسی کے تعاون سے اسلام آباد پولیس کے 20 اہلکاروں کے لیے چائنیز لینگویج کورس کا افتتاحی تقریب اسلام آباد ہوٹل میں منعقد ہوئی۔ چائنیز ایمبیسی کے پولیس اتاشی، اسلام آباد پولیس کے ایس پی فریال اور کورس کوارڈینیٹر ایس پی سی ٹی ڈی تقریب میں شریک ہوئے۔ شہداد کوٹ میں جماعت اسلامی کی جانب سے انتظامیہ کی صلاح متاثرین کی امداد میں مجرمانہ مبینہ غفلت اور کرپشن کے خلاف موٹر وے کے قریب علن شاہ روڈ پر احتجاجی مظاہرہ کر کے نعرے بازی کی گئی۔ جماعت اسلامی کی احتجاجی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے مظاہرین کا کہنا تھا کہ علاقے میں صلاح متاثرین کے لیے آنے والے امدادی سامان بازاروں میں فروخت ہونے لگے۔ متاثرین کی بحالی کے لیے متاثرہ علاقوں سے پانی کی نکاسی کا مسئلہ اہم ہے، لیکن سندھ حکومت کی بے حسی اور سست روی کے باعث سیلاب سے زیادہ حکومتی لاپرواہی نقصان پہنچا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ضلع انتظامیہ دیہاتوں سے سیلابی پانی کی نکاسی کروائے، متاثرین کو ان کے دیہاتوں میں واپس بھیجنے کے فوری اقدامات کرے، متاثرین کے مسمار گھروں اور ڈوبنے والی فصلوں کے نقصانات کا ازالہ کر کے متاثرین کی مشکلات کم کی جائیں۔ رخ کرتے ہیں حبیب آباد کا۔ محمد رضوان طارق کی رپورٹ کے مطابق حبیب آباد کے داخلی راستوں پر گندگی کے ڈھیر، سیوریج کا گندا پانی شہریوں کا استقبال کرنے لگا۔ تحصیل انتظامیہ کی غفلت کی وجہ سے گندگی کے ڈھیروں اور گندے پانی سے تعفن اور موذی بیماریاں پھیلنے لگی۔ کسی بھی شہر کی خوبصورتی کا دارومدار اس کے انٹرس پوائنٹ پر ہوتا ہے۔ حبیب آباد کے انٹرس پوائنٹ پر ایک طرف گندگی کے ڈھیر لگے ہیں تو دوسری طرف سیوریج کا پانی شہریوں کا استقبال کرتا نظر آتا ہے۔ انتظامیہ نے شہر بھر کا کچرا شہر کے داخلی راستوں پر رکھ دیا تاکہ شہر میں آنے والوں کا استقبال ہو سکے۔ گندگی کے لگے ڈھیر اور سیوریج کا پانی نہ صرف تعفن پھیلا رہا ہے بلکہ موذی بیماریوں کا سبب بھی بن رہا ہے۔ شہریوں نے احتجاج کرتے ہوئے ڈی سی قصور اور اے سی پتوکی سے اپیل کی کہ شہر کے داخلی راستوں کو صاف کر کے اس پر شجرکاری کی جائے۔ بھکر سے بیورو چیف سعید آفتاب حسین برنی کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او بھکر کی ہدایت پر بھکر پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن تسلسل سے جاری۔ تھانہ سٹی بھکر ایس ایچ او عبدالغفار موا ٹیم نے ایس آئی شراب کی چالو بھٹی پکڑ لی۔ ملزم مسمی عامر کے قبضے سے شراب کی چالو بھٹی، کشید آلات، 100 لیٹر دیسی شراب، موا موٹر سائیکل برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ رخ کرتے ہیں شورکوٹ کا۔ شہباز سہراج کی رپورٹ کے مطابق ادبی ثقافت کا ایک باب ختم ہو گیا۔ شورکوٹ سینئر صحافی بابا عبدالعزیز چشتی انتقال کر گئے۔ شورکوٹ میں ادب کا ایک اور باب ختم ہو گیا۔ 100 سال سے زائد کی عمر پانے والے عبدالعزیز چشتی اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کی نماز جنازہ قبرستان حاجی قاسم میں ادا کر دی گئی۔
नमाज जनाजा में तमाम मकातब फिक्र की शिरकत हुई। एक और खबर है शोरकोट से। शहबाज सहराज की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील प्रेस क्लब के सदर हाजी नासिर अब्बास चेयरमैन मोहम्मद फारूक संधू की क़यादत में तहसील प्रेस क्लब के वफद ने एक्सीएन फेस्को वापटा सुल्तान बाहू डिवीजन से मुलाकात की, बाहमी अमूर पर तबादला ख्याल किया। इस मौके पर उनका कहना है कि बिलों में रद्दोबदल की वजह से सारिफ परेशान हैं। हम इसके बावजूद सार्फिन को हर मुमकिन रिलीफ देना चाहते हैं। मुजफ्फरगढ़ के नवाही इलाका थाना शहर सुल्तान की हदूद मौजा बेरबंद अवल बस्ती झबेल में हमसायों में खेल के दौरान तू तकरार 3 मुसल्लह अफराद ने घर में घुसकर 2 बहन भाइयों को तशद्दुद करके शदीद जख्मी कर दिया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करने से इनकार कर दिया। मुजफ्फरगढ़ के नवाही थाना शहर सुल्तान की हदूद मौजा बेरबंद अवल बस्ती झबेल में 2 हमसायों के दरमियान खेलते हुए तू तकरार का वाक़या पेश आया, जिस पर मुल्जिम आमिर आसिफ और अमर झबेल ने घर में घुसकर 2 बहन भाई मोहम्मद शहजाद और महनाज बीबी को शदीद तशद्दुद का निशाना बनाते हुए सर फाड़ दिए। इब्तदाई तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। दूसरी तरफ मुकामी पुलिस सियासी दबाव में आकर मुकदमा दर्ज करने से इनकारी है। मुतासरीन बहन भाई की वालिदा बीबी ने आला हुकाम से मदद की दरख्वास्त की। रुख करते हैं गोचरा का। गोचरा और गिरदोनवाह में गवर्नमेंट स्कूलों में टीचर्स की जानिब से बच्चों पर तशद्दुद और बच्चों से जबरी मुशक्कत के वाक़यात में दिन ब दिन इजाफे से वालिदैन और स्कूल के बच्चे खौफजदा। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद नासिर सदीक से। जी नासिर, मजीद आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ गोजरा में। हुकूमत पंजाब एजुकेशन डिपार्टमेंट का दावा मार नहीं प्यार हवा में उड़ा दिया गया है। गोजरा गिरदोनवाह में रोज़ बरोज़ बच्चों के साथ जबरी मशक्क़त और तशद्दुद के वाक़यात में जो है वो दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। ये यहाँ पर गवर्नमेंट स्कूलों में जो है वो टीचर्स की जहाँ पर जो बदमाशियाँ हैं वो अरूज पे पहुँच चुकी हैं। बच्चों को जो है वो तशद्दुद के साथ साथ जबरी मशक्क़त का भी सामना करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से जहाँ पर गोजरा में वालिदैन और बच्चे जो है वो खौफ व हरास में मुब्तला हो चुके हैं और बच्चों ने जो है वो स्कूलों में आना ही जो है वो छोड़ दिया है। हमारे साथ यहाँ पर कुछ शहरी भी मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। आप इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं, जी बताइएगा। ये बच्चे आते ने जी घरों पढ़ने, एक बच्चे को काम कराते रहे पहले स्कूल मास्टर टीचर, तो फिर बाद चो उन्होंने मारते भी ने। ये नहीं गल चंगी हैगी। ये अपने घर के गुस्से आ के इतने स्कूलों बच्चों के कढ़ते हैं। ये इन्होंने मेहरबानी है कि अच्छे तरीके से बच्चों को पढ़ान, तो बच्चे हुण डरते आते ही नहीं फिर जी जो टीचर मास्टर इदा मारते इन्होंने। स्कूलों का इन्हों को काम कराते, पहले सफाइयाँ कराते हैं तो बाद इस तरह करते हैं इन्होंने। हाँ जी, जैसा कि नाज़रीन आपने जाना, मेरे साथ यहाँ पर कुछ शहरी भी मौजूद थे। उनका यही कहना है कि टीचर्स हजरात को चाहिए कि बच्चों के साथ जो है वो प्यार से जो है वो उनको पढ़ाएं। और क्वेश्चन नंबर 2 अकॉर्डिंग टू यू कि बच्चों को मारने वाला मामला, तो देखें गवर्नमेंट का मंशूर है मार नहीं प्यार, और गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना हमारी ज़िम्मेदारी है। किसी बच्चे को मारने का तो तस्वुर भी नहीं है। वैसे भी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें प्यार से समझाई जा सकती हैं वो मार से नहीं समझाई जा सकती, और हमारा फ़र्ज़ है कि हम बच्चों को प्यार और मोहब्बत से पढ़ाएं। और इंशाल्लाह मेरे तहसील गोजरा में, बल्कि हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट में ऐसा ही होगा, बच्चों को प्यार से ही पढ़ाया जाएगा। हमारी कोशिश यही है कि बच्चों को प्यार से पढ़ाया जाए, और हमारी तरफ से इस बात पे सख्त पाबंदी है कि जिस चीज़ की इजाज़त स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट नहीं देता वैसा कोई काम हमारे इदारों में हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। और इंशाल्लाह आई विल चेक और इंशाल्लाह आई विल मेंटोर अबाउट दिस। थैंक यू। इंसाफ प्रेस क्लब की जदोजहद आखिरकार रंग ले आई। 12 दिन से लापता सलमान मरी कराची से मिल गया। सलमान के वालिद अली बख्श मरी ने इंसाफ प्रेस क्लब हब की टीम का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि मैं नहायत ही शुक्रगुजार हूँ इंसाफ प्रेस क्लब हब की पूरी टीम का, जो दिन रात मुझसे राब्ते में थे। उन्होंने मजीद कहा कि आज जब मैं कराची गया तो वहाँ एक मार्केट में मेरा जाना हुआ तो वहाँ अचानक मेरी नज़र सलमान पर पड़ गई। मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे मेरा बेटा मिल गया। सलमान के वालिद ने कहा कि असिस्टेंट कमिश्नर हब सैयद समीउल्लाह शाह, डीएसपी हब सर्कल यूनुस रज़ा, एसएचओ सदर थाना हब शाह नवाज मेंगल, वाहिद और माहिवाल और मीर गुलाब खान मंगसी का एहसान मानता हूँ जिन्होंने मेरे बेटे के ढूंढने में मेरी मदद की। और ये मैं समझता हूँ कि इनका अपनी कोशिश है। हमने भी अपनी तरफ से जो भी हो सका FIR भी दर्ज हुई, हमारे बाकायदे तफ्तीश का आगाज़ हो गया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज बच्चा आपके सामने है और ये सही सालिम है। और ये अगर फिर भी इस पर कोई शुबात है कि FIR हमने ऑलरेडी कर ली है,
تو اگر مزید کوئی شکوک شبہات ہے تو ہم اس کے میڈیکل وغیرہ بھی کرا سکتے ہیں. جو بھی ہمارا طریقہ قانونی طریقہ ہے اس کے مطابق ہم لوگ کام کریں گے انشاءاللہ. اگر ان کو کوئی کسی کو شکوک شبہات نہیں تو انشاءاللہ وہ جو ایف آئی آر ہے وہ پولیس کی طرف سے آئے گی. رانی پور میں محمد جمن سولنگی میڈیا پر خبر پھیلنے کے بعد گریجی بنیادی مرکز صحت میں ملیریا کا ٹیسٹ مکمل طور پر مفت کر دیا گیا. چیئرمین یونین کونسل رئیس مدد علی شہانی ممبر ضلع کونسل حاجی عباس راجپور کو ہسپتال میں دستیاب سہولیات، ٹیسٹ کروانے اور دی جانے والی ادویات، ملیریا کے کورس کے بارے میں مکمل بریفنگ دی. ڈاکٹر غلام حسین: ہم محسوس کرتے ہیں کہ پسماندہ لوگوں کو آگاہ کرتے آئے ہیں کہ مرکز میں ملیریا کا ٹیسٹ مفت میں کیا جاتا ہے اور ملیریا کٹس بھی دستیاب ہیں. اور ادھر شکارپور میں آئی بی اے ٹیسٹ میں 33 سے 39 مارکس حاصل کرنے والے کینڈیڈیٹس کی اعلیٰ حکام سے اپیل. سال 2021 سکھر میں ہونے والے آئی بی اے ایس ٹیسٹ میں 33 سے 39 مارکس حاصل کرنے والے کینڈیڈیٹس مولا بخش بلوچ، جاوید احمد سومرو، عرفان علی ناپر، عبدالرزاق سیلرو، راشد علی سنچرانی، اشوک کمار، شبیر علی سنچرانی نے پریس کلب گھڑیا سندھ میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، اسپیکر سندھ اسمبلی وقتی گورنر آغا سراج خان دورانی اور وزیر تعلیم سندھ سردار شاہ سے اپیل کرتے ہوئے کہا سموری سندھ کو ہارڈ قرار دے کر 33 سے 39 مارکس حاصل کرنے والے کینڈیڈیٹس کو بی پاس کر کے آفر آرڈرز جاری کیے جائیں. سہمن شریف سے نظام الدین گمبھیر کی رپورٹ کے مطابق منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن انٹرنیشنل MWF اس میگا ڈسپلے ایکٹیویٹی تقریب کی صدارت لاہور سے تشریف لانے والے مظہر محمود الوی مرکزی صدر منہاج یوتھ لیگ پاکستان کریں گے. مہمان خصوصی لاہور سے تشریف لائے ہوئے باجی عائشہ مبشر مرکزی ناظمہ مہناج وومن لیگ شعبہ جات زونل نگران سندھ اور گلگت بلتستان ہوں گی. اس ایک روزہ افتتاحی تقریب میں علاقے کے مؤسسین منہاج القرآن کے تمام شعبہ جات کے کارکنان، ذمہ داران اور مندرجہ ذیل تمام ذمہ داران کو بھی دعوت دی گئی. مرکزی نائب ناظم تنظیمات PAT سندھ، مرکزی کوارڈینیٹر MWF سندھ، کوارڈینیٹر سندھ ناظم تحریک منہاج القرآن، لائر سندھ فوجی مشتاق احمد قائم خانی. سندھ کی میگا ڈسپلے ایکٹیویٹی کی افتتاحی تقریب میں معززین سندھ اسمبلی میں قانونی، پارلیمانی اور انسانی حقوق کی اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بیرسٹر MPA مجیب الحق، محمد حنیف ہائی کورٹ، مختار کار دادو، سردار ابو ظفر خان قریشی دادو، صدر منہاج القرآن وومن لیگ بھانسید آباد عابدہ تصدق، ناظمان منہاج القرآن وومن لیگ بھانسید آباد مریم لقمان، ناظم تحریک منہاج القرآن لائر سندھ. ستمبر 23، 2022 جمعے کو ڈسپلے لائر سندھ میگا کا سینٹر کا فیز 1 کی امدادی کارروائی کا شیڈول مندرجہ ذیل ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے آن نیوز.